الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت. لك الحمد على ما قضيت ولك الشكر على ما أعطيت. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا رحيم يا غفور يا رحيم يا رحمن يا كريم يا رحيم. اللهم اغفر لنا اللهم اغفر لنا وارحمنا اللهم اغفر لنا وارحمنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الموت وقنا عذاب الميزان وأدخلنا الجنة مع الأبرار. يا عزيز يا غفار يا رحيم يا رحمن. اللهم أجرنا من النار اللهم أجرنا من النار اللهم أجرنا من النار. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك العفو والمعافاة في ديننا ودنيانا وأهلنا ومالنا. اللهم احفظنا من بين يدينا ومن خلفنا وعن يميننا وعن شمالنا ومن فوقنا ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. या इलाह العالمین या अरहम الراحمین. आज के इस प्रोग्राम को अपने फضल व करम से फضल व रहमत से मंजूर व मकबूल फरमा. जो हजरात आए हैं यहाँ इस प्रोग्राम में सुनने के लिए या अल्लाह इस प्रोग्राम को उनके लिए या अल्लाह ज़रिया निजात बना. या इलाह العالمین या अरहम الراحمین जो सुना उस पर अमल की तौफीक अता फरमा. या अल्लाह जो प्रोग्राम के मुनासिब कराने वाले हैं या अल्लाह इनकी जान माल इज़्ज़त आबरू इस कारोबार में बरकत नसीब फरमा. या अल्लाह हम सब के जान माल में या अल्लाह इज़्ज़त आबरू में या अल्लाह बरकत नसीब फरमा. दुनिया आखिरत की कामयाबियाँ तरक्कियाँ इज़्ज़तें अज़मतें रफ़ातें बुलंदियाँ तरक्कियाँ नसीब फरमा. अल्लाह हमें मांगना आता नहीं बिन मांगे अता फरमा. अल्लाह हमें रोना आता नहीं बिन रोए अता फरमा. अल्लाह हम सब की तमाम शरी दिली जायज़ हाजात को पूरा फरमा. या इलाहुल आलमीन या अरहमर राहिमीन. हमारे बुजुर्ग हमारे असातिज़ा हमारे शयूख हमारे वालिदैन हमारे बच्चे अज़ीज़ व अक़ारिब जो भी इस दुनिया से चला गया अल्लाह उन सब की मग़फ़िरत फरमा. अल्लाह उनके दरजात को बुलंद फरमा उनके क़बूर को मुनव्वर फरमा. अल्लाह जो बीमार हैं हमारे घरों में हमारे बच्चे हमारी माएँ बहनें अल्लाह जो भी बीमार हैं या अल्लाह उन सबको शिफ़ाए कामिला आजिला मुस्तमिर्रा दाइमा नसीब फरमा. या इलाहुल आलमीन या अरहमर राहिमीन. जो मांगना चाहते हैं दिलों में हैं अल्लाह जो मांग सके जो न मांग सके अल्लाह सब अपने फضل व करम से अपने फضل व रहमत से अता फरमा. व सल्लल्लाहु व सल्लिम व बारिक अला नबीना मुहम्मद व अला
آلہ وأصحابہ اجمعین اللہم آمین آمین برحمتک یا ارحم الراحمین.